अस्सलामुअलैकुम। मेरा नाम सैयद इकबाल। मैं यहाँ बचपना मेरा गुजरा है अंसार बनी साहब का जो फ्लैट है, फ्लैट नंबर 6। सैयद इकबाल। आजकल मैं हम्दुनात पढ़ता हूँ, सारी ज़िंदगी ख़बरें पढ़ता रहा हूँ। 20-30 साल वर्ल्ड सर्विस, एक्सटर्नल सर्विसेज और रेडियो पाकिस्तान, सेंट्रल न्यूज़ ऑर्गेनाइजेशन से और PTV से मैं ख़बरें भी पढ़ता रहा, कमेंट्री भी करता रहा हूँ और ARY का पहला न्यूज़ रीडर रहा। अब हम्दुनात पढ़ता हूँ। मुकेश की आवाज़ थी, मुकेश की आवाज़ है, तो मुकेश के पुराने गाने भी गाता हूँ, लता के भी गाता हूँ। क्यों कि इस तरफ आराम बाग के सामने जहाँ मैं रहता था वहाँ साबरी गुलशन होटल हुआ करता था, अब हबीब बैंक है, तो वहाँ पुराने गाने हुआ करते थे। मैं छज्जे पर छोटा सा बच्चा, बाहर बसें वगैरह चलती थी तो वो मैं देखा करता था और कान में वो गाने की आवाज़ आती थी। तो सबसे पहले मैं ये अर्ज़ करूँगा कि इंडिया से मेरे अब्बा शिफ्ट हो करके, माइग्रेट हो करके यहाँ आए, तो हमें ले करके आए थे वाया बम्बई पानी के जहाज़ से। तो यहाँ फ्लैट नंबर 6 आराम बाग मदीना मंजिल, हसन मंजिल कहलाती थी, यहाँ मैं रहा। और यहाँ अब्बा ने यहाँ पर हाजी सर अब्दुल्ला हारून स्कूल है, वहाँ पर मुझे तीसरी चौथी जमात में दूसरी जमात में दाखिला दिलाया था। तो बहरहाल अब्बा हमारे सुबह उठते थे तो हमें भी उठा देते थे वो, और अगर मैं नहीं उठता था तो गिलास से पानी डाल देते थे मुंह पर, तो मैं जल्दी से उठ जाता था और उनके साथ आता था नमाज़ पढ़ के। और फिर अब्बा हमारे और मैं हमारे साथ ये आराम बाग में, ये देखिए इस तरफ पूरा का पूरा हम घूमते थे और दौड़ लगाते थे, और दौड़ लगा करके वो वहाँ जो मस्जिद बाबुल इस्लाम बनी है वहाँ से दौड़ते ये समझ लीजिए कि ये यहाँ से आते थे और यहाँ तक आ जाते थे हम, और मैं थक जाता था। तो कहना ये है कि आराम बाग जो आज से मेरा ख्याल है 5-6 साल पहले की तस्वीर थी वो और थी, अब थोड़ा चेंज हुआ है। और जो मुझे बातें याद आती हैं तो मैं आपको बतलाऊं कि इस तरफ यहाँ पर एक चबूतरा होता था, वो भी मेरे पास तस्वीर है, मैं आपको बतलाऊंगा। उस चबूतरे पर मैंने बच्चा था, मुझे ख्वाब जैसा है कि खान लियाकत अली खान, फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, वो गौ तकिए पर वो बैठे हुए थे, मुस्लिम लीग का बड़ा जलसा हो रहा था और मैं खड़ा हुआ था और मैंने देखा कि लियाकत अली खान गौ तकिए पर लेटे हुए हैं। ये मैंने अपनी किताब मोहसिन इंसानियत में भी जिक्र किया है। और यहाँ पर अभी मैं जब आ रहा था कार से तो मैंने देखा कि हाजी मंजूर अहमद साहब की ये बिल्डिंग है रतन तलाव। तो हाजी मंजूर अहमद साहब 40-50 साल तक या 60 साल तक मुअज्जिन रहे आराम बाग की मस्जिद के। आराम बाग की मस्जिद मेरे अब्बा के सामने बनी, मैं बच्चा था तो आराम बाग की मस्जिद में मैंने कुरान शरीफ पढ़ा। इस मस्जिद में कारी अब्दुल इसहाक देहलवी पहाड़गंज के थे, जिनके लड़के अशफाक और इश्तियाक थे। तो इश्तियाक का एक्सीडेंट हो गया था और कारी अब्दुल इसहाक देहलवी साहब के कब्ज़े में जिन्नात हुआ करते थे, जो वो कहते हैं सब लोग, क्योंकि बड़े लोग यहाँ रतन तलाव से, फेरे रोड से आते थे इनके पास, और वो कहते थे कि रात को 12 बजे के बाद मैं बात करूंगा जिन्नात जो कब्जे में, उनसे आपका मसला हल कराऊंगा। और वाकई वो मसला हल हो जाता था, क्योंकि आके लोग रो रो के शुक्र अदा करते थे। तो मैं कुरान शरीफ जब यहाँ पढ़ा करता था इस मस्जिद में, छोटी सी मस्जिद थी, टीन डला हुआ होता था। तो मैं क्या कहूँ, पुराना ज़माना 60-70 साल पुराना याद आ रहा है। तो मैं यहाँ 3 पहियों की साइकिलें यहाँ भी चलाता था और वहाँ बाहर रोड पर भी चलाता था। और उस वक्त इतनी ट्रैफिक ये सब नहीं होती थी कि एक्सीडेंट हो जाए। और यहाँ जो ये वाली बिल्डिंग है, ये ऊपर जो आप देख रहे हैं, यहाँ पर मैं कुरान शरीफ पढ़ाने का मॉनिटर भी हुआ करता था। तो कारी अब्दुल इसहाक साहब के पास लोग आते थे कि बच्चों को घर पे पढ़ाना है, तो कारी अब्दुल इसहाक देहलवी पहाड़गंज के वो मुझे भेजते थे, तो मैं यहाँ जा कर के बच्चों तक को कुरान शरीफ पढ़ाता था। ये मुझे याद है। तो जापान में मैंने कुरान शरीफ पढ़ाया बच्चों को जब मैं प्रेस सेक्रेटरी था। लंदन में भी मैंने पढ़ाया जब शुरू में गया घरों में जा कर के। और कुरान शरीफ अच्छी तरह से मुझे पढ़ाया था कारी इसहाक देहलवी साहब ने।
تو کہنا یہ ہے کہ انصار بندی صاحب کا جو فلیٹ ہے آپ آج کل وہ رہتے تو وہاں بھی جا کر کے اور اس طرف کی جو سین ہے وہ بھی میں آپ لوگوں کو دکھلاؤں گا کراچی کیسا تھا. آپ یہ دیکھ لیجئے کہ یہ بلڈنگ کتنی مضبوط ہے, 100-150 سال پرانی ہوگی حاجی منظور احمد صاحب کی. اور آج کل جو بلڈنگیں بنتی ہیں آپ کتنی کمزور بنتی ہیں کہ 10 سال میں بالکل گر جاتی ہیں. تو اچھا, یہ جو مسجد باب الاسلام جو بنی ہے, تو ایک روز میں یہاں نماز پڑھنے جا رہا تھا تو یقین مانے مجھے افسوس ہوتا ہے کہ مجھے منع کیا کہ نہیں اس مسجد میں نماز نہیں پڑھو. مجھے بڑا دکھ ہوا کہ کیوں نہیں پڑھو, تو معلوم ہوا کہ دوسرے مسلک کا ہے, وہ دیوبندی وہابی مسلک کا ہے, اس لیے وہاں نہیں پڑھیے. دل میرا روتا ہے, یہی انگلینڈ میں بھی ہے اور میں لوگوں سے کہتا ہوں, میں جاپان میں رہا, کوریا میں بھی رہا, میں نے اللہ رب العزت سے یہ کہا تھا کہ اے اللہ مجھے بہت ساری مساجد میں نماز پڑھائیے گا, اے اللہ مجھے اپنی دنیا دکھلائیے گا. تو اللہ نے 22 ممالک دکھلایا. ان ربی لسمیع دعا, بے شک میرا رب دعاؤں کا سننے والا ہے. لیکن اگر ہم وجہ بلا وجہ جھوٹ بولیں گے, وجہ بلا وجہ گالیاں بکیں گے تو زبان پاکیزہ نہیں رہی. تو کچھ تو شرماؤ اللہ سے مانگتے ہوئے کہ تم کیوں وجہ بلا وجہ گالی بکتے ہو, کیوں جھوٹ بولتے ہو. لعنت اللہ علی الکاذبین, اللہ نے فوراً قرآن شریف میں فرما دیا کہ لعنت ہو میری اس پر, کیوں جھوٹ بولتے ہو, چاہے وہ لیڈر ہو, چاہے وہ پبلک ہو, چاہے غریب ہو, چاہے امیر ہو, جھوٹ مت بولو. سجن رے جھوٹ مت بولو, خدا کے پاس جانا ہے, نہ ہاتھی ہے نہ گھوڑا ہے, وہاں پیدل ہی جانا ہے. تو خدا کے لیے اپنے آپ کو پہچانو, تمہیں رب نے پیدا کیا, اس سے مانگو, اس کے پیارے محبوب محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ بھی دے کر کے مانگو. بعض لوگ اس کو برا کہتے ہیں کہ نہیں یہ کفر ہے, یہ شرک ہے. میں سمجھتا ہوں یہ شرک نہیں ہے, کیونکہ اللہ اپنے پیارے محبوب سے محبت کرتا ہے, اس کا وسیلہ دے کر مانگو, کوئی حرج نہیں ہے. لیکن ہاں شریک مت ٹھہراؤ, شرک معاف نہیں ہے, بس یہ ہے. تو مسجد باب الاسلام میں یہ بنی تو یہاں کے نمازی وہاں نہیں جاتے تھے, وہاں کے نمازی یعنی. تو میں لندن میں بھی لوگوں کو تبلیغ کرتا ہوں, جاپان میں ہر مسجد میں نے نماز پڑھی اور میں نماز پڑھتا ہوں, دل میرا روتا ہے. اور اللہ رب العزت سے یہ عرض کرتا ہوں, یا عزیز الجبار المتکبر, آپ جملہ خرابیوں کے مسلمانوں کی درست فرما دے, آپس میں نیکی انصاف محبت دے دیجئے, سچ بولنے کی توفیق دے دیجئے, ایک دوسرے کا خیال کرنے کی توفیق دے دیجئے. لیکن اپنی کتاب محسن انسانیت میں میں نے یہ بھی لکھا ہے کہ ان ربی لسمیع دعا, بے شک میرا رب دعاؤں کا سننے والا ہے. تو جو دعائیں سنتا ہے, بریکٹ میں میں نے سچی لکھا ہے اپنی کتاب محسن انسانیت رومن انگلش میں, وہ سچی بد دعا بھی سنتا ہے. لہذا کسی کا حق نہیں مارو, کسی کو مت ستاؤ, کسی کو دکھ ناجائز مت دو. اگر اس نے واقعی قصور کیا ہے اور تمہارا نقصان کیا ہے تو اس کو ایک بار سمجھاؤ, نہیں تو رب سے کہو, وہ ضرور سنے گا. ٹھیک ہے, انشاءاللہ تعالی آئندہ بات ہوگی. اور یہ میں بتلا رہا تھا کہ اس طرف آگے جا کر کے اس طرف سے اگر آپ لیں گے تو میں الگ سے سڑک دکھلا دوں گا کہ وہاں پر میں بچہ تھا, میرا خیال ہے وہی 3ری-4 جماعت میں پڑھ رہا تھا, تو ایکسیڈنٹ ہوا تھا کہ ایک بس, مسافر بس وہاں سے آ رہے تھے, ایک اسکوٹر والا جناب اچانک آیا اور اس کو وہ بس والا دباتا اور کچلتا وہ گھسٹتا ہوا گیا. وہ میں بھلا نہیں سکا ہوں آج تک. تو وہ بیچارہ میرا خیال ہے وہ بچ گیا تھا, اور ڈرائیور نے بڑے زور سے وہ, اور یہاں پر نہاری کی دکان تھی, وہاں 1 آنے 2 آنے کی نہاری بکتی تھی, تو میں نہاری بھی کھاتا تھا, اور اتنی نہاری کھائی کہ پیٹ میں السر ہوا. تو جاپان میں میں جب رہا ہوں تو لوگوں سے میں یہی کہتا ہوں اب کہ خدا کے لیے آپ لال مرچ نہیں کھایا کیجئے, پیٹ صحیح رہے گا, آپ 100 سال زندہ رہیں گے. ہری مرچ کھائیے تو زیادہ اچھا ہے. تو انشاءاللہ اور باتیں اور مزید ہوں گی, تھوڑی بہت سیندی ادھر بھی جا کر کے لے لیتے ہیں. ٹھیک ہے, السلام علیکم. سید اقبال.